वसल्लम कमरा के अंदर ही थोड़ी थोड़ी देर में बेहोश हो जा रही, थोड़ी थोड़ी देर में आंख पलटा दे रहे, हाथ पांव ठंडा हो रहा है। बेटी फातिमा उनके सामने बैठकर पैर दबाती है, हाथ दबाती है, सर में तेल देती है। ऐ मेरे अब्बू जान, आप मुझे छोड़कर कहाँ जा रही? वो कहती है ये बात बेटी फातिमा, जिसको क्या कहा गया खातून जन्नत। अब ये खातून जन्नत जो है इनका लक़ब क्यों है और इनका मकाम क्या है, फिर वो बात जब खोलेंगे तो 1 घंटा तो लग ही जाएगा घड़ी देख के। तो उधर नहीं जाऊंगा, मैं शॉर्ट में बात कहूँ। मेरे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह काली कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर हजरत जिब्राइल आए हैं, हजरत इजराइल आए हुए। तो अल्लाह ताला ने ट्रेनिंग दे दिया है। क्या दिया है? इजराइल को ट्रेनिंग दे दिया। ओ इजराइल, अरे किसी के दरवाजे पर भी चले जाते हो, रूह कब्ज़ करके लेके आ जाते हो। ओ इजराइल, वो जान निकालने वाले फरिश्ते मेरे नबी के दरवाजे पर बगैर बोले बगैर पूछे अंदर को मत जाना। कह दो अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ने किसको कहा? जान निकालने वाला फरिश्ता को कहा कि तुम हर घर में जाते हो, बगैर बोले पूछे तुम घुस जाते हो, रूह निकाल के लेके आ जाते हो। वो इजराइल, रूह निकालने वाले फरिश्ते, मैं तुमको ऐसे वैसे के पास नहीं भेज रहा हूँ, बल्कि काली कमली वाले का रूह कब्ज़ करने के लिए भेज रहा हूँ। वो इजराइल, वो मौत के फरिश्ते, मोहम्मद काली कमली वाले के दरवाजा पहले खटखटाना, जंजीर पहले खटखटाना। जब जंजीर खुलेगा अंदर से इजाजत होगी तो अंदर जाना, वरना तुम लौट कर मेरे पास आ जाना। कह दो सुभान अल्लाह। मेरे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहोश हो रहे, चक्कर आ रहे हैं, आंख उल्टा रहे, हाथ पैर सीधा हो रहा है, परेशान परेशान है। उनकी बेटी फातिमा हाथ दबाती है, सर में तेल मालिश कर दिए और हाथ दबाती है। उतने में अंदर बाहर से जंजीर का खटखटाता ही। अब देखो फातिमा क्या बोलती है। अब क्या की आवाज आई? ये जंजीर खटखटाने वाले कौन है? ये रूह निकालने वाले फरिश्ते इजराइल जंजीर खटखटा रही। अब बाहर से दरवाजा बंद है, जंजीर लगा हुआ है और अंदर जो है रसूलुल्लाह है और उनके सामने कौन बैठी है? हसन हुसैन की अम्मी जान हजरत फातिमा बैठी है। उनका सर दबा रही है, पैर दबा रही है, अंदर से बोलती वो कमबख्त नादान, मेरा अब्बा का तबीयत खराब है, कौन इस टाइम में हमारे घर में परेशान करने आ गया ही। बात समझ में आती है कि नहीं? खत्म तो हुआ कर दो। बात समझ में आती है कि नहीं? कौन बोली ये बात? बेटी फातिमा बोली। अब वो कौन है उसको तो पता नहीं। वो रूम के अंदर से बोलती वो कमबख्त नादान, ना समझ लागवार, कम दिमाग का आदमी, मेरा अब्बा का इस टाइम में तबीयत खराब है और इसी टाइम में आके जंजीर खटखटा रही। एक बात बोल दी, अब जंजीर खटखटाना थोड़ा बंद हो गया। अब खुला नहीं, दरवाजा बंद है। फिर थोड़ी देर तक देखा जिब्राइल कि दरवाजा तो खुला नहीं है। अल्लाह ने कह के भेजा 3 मरतबा जंजीर खटखटाना। जंजीर जब दरवाजा खुलता है तो अंदर जाना, वरना तुम लौट कर चले आना। कह दो अल्लाहु अकबर। अब सुनो, एक बार जंजीर खटखटाया, मौत का फरिश्ते ने बेटी फातिमा कहती है कौन कमबख्त है, कौन नासमझ है। अब जब दरवाजा नहीं खुला, फिर दूसरे मरतबा फिर जंजीर खटखटाया तो कौन कहती है उसका दिमाग में भूसा है, दिमाग में गोबर है, मेरा अब्बा का तबीयत खराब है, इसी टाइम हमको जंजीर खटखटाने का क्या जरूरत है। कौन कहती है बात? 2 बार बोली और तीसरा मरतबा जंजीर
کھٹکھٹائے اور بیٹی فاطمہ پھر اول کھول کچھ بولنے والی تھی، میرے نبی فاطمہ کا ہاتھ پکڑ لیتے ہی اللہ اللہ۔ تیسرا مرتبہ جب زنجیر کھٹکھٹائے، بیٹی فاطمہ کچھ بولنے والی تھی، میرے نبی نے 2 مرتبہ فاطمہ کی بات کو سن کے برداشت کیا۔ تیسرا مرتبہ جب بیٹی فاطمہ بولنے والی تھی تو میرے نبی نے فاطمہ کا ہاتھ پکڑ کر بولے، وہ بیٹی فاطمہ تم کہتے جا رہی ہو میں سنتا جا رہا ہوں۔ کیا بولے؟ وہ بیٹی فاطمہ تم کہتے جا رہی ہو میں سنتا جا رہا ہوں۔ ارے تم کس کو کہہ رہی ہو نادان ہے، تم کس کو کہہ رہی ہے نا سمجھ ہی، او بیٹی فاطمہ تم کس کو کہہ رہی ہو کم بخت ہے۔ ارے یہ کوئی کم بخت نہیں، تیرا ابا کا روح قبض کرنے دروازے پر اسرائیل کھڑے ہوئی۔ کیا بولے؟ وہ بیٹی فاطمہ ارے تم کس کو لاگوار کہہ رہے ہو، تم کس کو کم بخت کہہ رہے ہو؟ وہ بیٹی فاطمہ یہ تیرا ابا کا مقام ہے جو زنجیر کھٹکھٹا کے اندر آنا چاہ رہا ہے، تیرا ابا کے پاس قیامت تک یہ اسرائیل کسی کا زنجیر کھٹکھٹا کر قبض نہیں کرتا ہے۔ وہ بیٹی فاطمہ تیرے ابا کے صدقے میں زمین آسمان چاند سورج ستارے کو بنایا، تیرا ابا کا مقام ہے اسی لیے زنجیر کھٹکھٹا کے اندر آنا چاہ رہا ہے۔ اور بیٹی فاطمہ تو اسرائیل کو کم بخت کہہ رہی ہو۔ اللہ اللہ، اب جو ہے بیٹی فاطمہ کو جو ہے سمجھائے تو سمجھ میں آیا۔ اس کے بعد میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دروازہ کھل گیا ہے، اسرائیل اندر آ گئے۔ آنے کے بعد جیسے سب کا روح نکالتے تھے ویسے اسرائیل نے روح قبض کرنا شروع کی، لیکن اسرائیل روح قبض کرنے کا طاقت ان کا ساتھ نہیں دے رہی۔ ارے اسی طریقے سے ہر پیغمبر کا روح قبض کرے لیکن محمد کا روح قبض کرتے ہیں، لیکن میرا قبضے میں روح نہیں آتا جی۔ اللہ اللہ، پریشان ہے اسرائیل اللہ کے سامنے فریاد کرنے لگے، یا الہ العالمین میرے پاس جتنا طاقت تھا سارا طاقت لگا دیا لیکن محمد کا دام میں نہیں نکال پا رہا، اے اللہ تو مجھے سختی دے دے تاکہ محمد کا روح قبض کر کے آپ کے دربار میں لے کے آ جاؤں۔ کہہ دو اللہ اکبر۔ اب اللہ نے کہا وہ اسرائیل میں نے تم کو پریکھا کے لیے بھیجا، اکیلا تیرا بس کا بات نہیں ہے، تو نے ہر کسی کا روح نکالا لیکن محمد کا روح نکالنا تیری بس کی بات نہیں۔ اللہ نے کہا او اسرائیل تو وہاں پر ہاتھ رکھو، میں آسمان سے آدم سے میں اپنے قدرت سے روح نکال کر میں تمہارے ہاتھ میں دے دوں گا۔ اسی لیے نعت میں کیا لکھا کہ کربل کی کہانیاں سناؤں کیسے تم کو، کربل کی کہانیاں سناؤں کیسے، کہ دن جمعہ کا وقت دوار کا رہے نماز کا بیلا، کہ دن جمعہ کا وقت ظہر کا رہے نماز کا بیلا، کہ اکبر اصغر جان سے پیارا کر دیا کام تمام، سوکھی رہ گئی بجا